बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू वेरी मच। आज हम इकट्ठे हुए हैं कि ईद के हवाले से आपको थोड़ा सा आगाह कर दें। जैसे ईद से पहले हमने आप लोगों को बताया कि हमारी इंतज़ामात और हमारी तैयारी किस तरह से थी। हम लोगों ने माइक्रो प्लानिंग करके ईद के हवाले से हर यूनियन काउंसिल वाइज हमने एनालिसिस किया कि कितना हमारा हाउस होल्ड का नंबर है, कितने लोग कुर्बानी कर रहे हैं। उस रेशो के साथ फिर हमने बायोडिग्रेडेबल जो 125 माइक्रोन वाले थे वो हमने डोर टू डोर तकसीम किए। हमारा सैनिटरी स्टाफ पहुंचा, लोगों की आगाही के लिए हमने कैंप्स लगाए, अनाउंसमेंट्स की, आपके प्लेटफॉर्म से हमने उनको रिक्वेस्ट की। इसी तरह से बड़ी अच्छी तरीके से हमारी टीम ने 3 दिन में डोर स्टेप से जाके ऐसे ही हमने एनिमल वेस्ट को इकट्ठा किया, उसको हम अपने टेम्परेरी कलेक्शन पॉइंट्स पे लेके आए। वहां से हम एक अच्छी तरह से पैक करके कि हम हमारे शहर के अंदर हमने उसको डंपिंग साइट तक पहुंचाया, जहां पे हमने जो बायोलॉजिकली उसको डिस्पोजल के लिए चीज़ें ज़रूरी थी वो मटेरियल डाल के हमने वहाँ पे उसको डंप कर दिया। आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बता देता हूँ कि हमने 16,000 से ज़्यादा मैट्रिक टन, तकरीबन 16,000 मैट्रिक टन हमने एनिमल वेस्ट इकट्ठा किया है ईद के 3 दिनों के अंदर, जिसके ऊपर हमारे तकरीबन 6,000 हमारा ह्यूमन रिसोर्स लगा हुआ था। और हमने तकरीबन 1275 मशीनरी जिसमें लोडर, रिक्शा, डंपर और बाकी जो ऑटो मोबाइल्स थी उनको यूज़ करके मुनासिब अंदाज से सेफ तरीके से हमने डंपिंग साइट के ऊपर अपनी एनिमल वेस्ट को पहुंचाया। आप लोगों ने देखा कि हमारे शहरियों ने एक साफ सुथरे माहौल में ईद इंजॉय की। आप लोग भी पॉइंट आउट करते रहे जहाँ कोई इशू था। हमारी अपने फोरम्स भी थे, हमारी हेल्पलाइन थी 1139, स्पेशल ब्रांच वाले हमें देख रहे थे, चीज़ें पॉइंट आउट कर रहे थे। आप जो हमारे जर्नलिस्ट भाई हैं उन लोगों ने भी पॉइंट आउट किया। हमारी तकरीबन 1500 के करीब मुख्तलिफ कंप्लेंट्स हैं इन 3 दिनों के अंदर, और हम लोगों ने इमीडिएटली उसको, एवरेज टाइम ये कोई 10 मिनट का था, उसके अंदर अंदर हमने वो फिर वहाँ से वेस्ट को रिमूव भी किया और हमने उसकी सफाई भी की। इसके साथ साथ अपने शहरियों को एक साफ सुथरा माहौल देने के लिए हमने सारे जो छोटी बड़ी सड़कें थी, रोड्स थी, उनको हमने वॉश भी किया अपनी फिनाइल डाल के। और एक खुशगवार एहसास के लिए हमने अर्के गुलाब डाल के, ये सीएम साहबा की स्पेशल इंस्ट्रक्शंस थी ताकि एक स्मेल और जो ताफुन होता है वो भी खत्म हो जाए। तो उसके साथ हमने अर्के गुलाब के साथ हमने छोटी बड़ी सड़कों को भी धो दिया कि आज से जो इकोनॉमिक एक्टिविटी हुई, लोग अपने दफातर में अपनी जॉब्स में आए हैं, तो वो एक साफ सुथरे माहौल में खुशगवार एहसास के साथ अपनी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो भी शुरू कर सकेंगे। तो मैं इस मौका पे अपने मुल्तान के सारे शहरियों का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी टीम के साथ ताउन किया। जैसे हम लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि एनिमल वेस्ट को बाहर ना फेंके, शॉपिंग बैग के अंदर डाल के रखें, तो घर से ही हमारा स्टाफ इकट्ठा करेगा, तो हमारे शहरियों ने बहुत ज़्यादा इसमें ताउन किया। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने हमें इस पूरी कैंपेन में, आप लोग हमारे साथ थे लोगों की अवेयरनेस के लिए, और बाकी चीज़ों के ऊपर भी आप लोगों ने हमें बड़ा असिस्ट किया। तो मैं मुल्तान के शहरियों का, अपनी जो मेरी जर्नलिस्ट कम्युनिटी है, आप सब लोगों का भी बहुत शुक्रिया। और हमारा ये अज़म है कि हम इंशाल्लाह इसी तरह से अपने मुल्तान शहर को साफ़ सुथरा रखेंगे। हमारी अपनी जो टीम के साथ रिव्यू मीटिंग हुई है उसमें हमने यही इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि हम इसी डेडिकेशन और कमिटमेंट के साथ साल के बाकी दिन भी काम करेंगे ताकि हमारे शहरी एक साफ सुथरे माहौल में अपना काम कर सके। जी, पिछले साल हमारा पूरी डिवीजन का तकरीबन हमने कोई 2,80,000 बैग तकसीम किए थे, और इस दफ़ा पूरी डिवीजन में हम लोग तकरीबन कोई 18 लाख बैग हम लोगों ने तकसीम किए हैं। सिर्फ अगर मैं मुल्तान ज़िले की हद तक बात करूं तो 6 लाख से ज़्यादा बैग हम लोगों ने तकसीम किए, और फिर वो सारे के सारे बैग हमने वापस इकट्ठे भी किए हैं और फिर उनको हमने स्ट्रेटेजिकली डंपिंग साइट तक भी पहुंचा दिया। इसमें कोई शक नहीं है कि जो वेस्ट मैनेजमेंट उन्होंने भी मेरा ख्याल है कि वो हेल्पलाइन का सुधार किया, काफी जितने बड़े ऑफिसर हैं, लेकिन पब्लिक ने एक फर्क महसूस किया है कि जिन एरियाज को आपने कॉन्टेक्ट किया उसमें और जो वेस्ट मैनेजमेंट का अपना अपना काम कर रहा था उसमें बड़ा फर्क है। जी, अभी आपको अंदाजा ही है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की नई पॉलिसी के मुताबिक सुथरा पंजाब में हम लोगों ने पहले सिर्फ अर्बन एरियाज तक ये कंपनी काम कर रही थी, अब हम रूरल एरियाज को भी इसके अंदर शामिल कर लिया है। तो उसकी वजह से जैसे मैंने बताया कि इस दफा वेस्ट कलेक्शन भी ज़्यादा हुई है, और डीप हम इनसाइड रूरल एरियाज तक भी पहुंचे हैं सफाई सुथराई के लिए। यहाँ मैं अगेन बताऊंगा कि हमारी मॉनिटरिंग का मैकेनिज्म हमने बड़ा अच्छा, हमने मल्टीपल लेयर्स रखी हुई थी। एरिया इंचार्जेस थे, सुपरवाइजर्स थे, फिर हमने रेवेन्यू के अमले को, जो हमारे पटवारी थे वो भी साथ इसकी मॉनिटरिंग कर रहे थे, जो हमारे यूनियन काउंसिल के सेक्रेटरीज थे वो भी मॉनिटरिंग कर रहे थे, हमारे असिस्टेंट कमिश्नर्स, हमारे तहसीलदार,
پوری کی پوری ٹیم 3 دن ہماری فیلڈ میں رہی ہے. آپ کو اندازہ بھی ہے کہ درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک تھا. تو میں اس موقع پہ خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں جو میرے فرسٹ لائن ورکر تھے, جو سینیٹری ورکرز تھے, اور میری باقی کولیگس جن لوگوں نے اس میں بڑا اپنا رول پلے کیا ہے. جی بالکل, اس کے لیے سی ایم صاحبہ نے کل آنریری اناؤنس کر دیا ہے. ہر سینیٹری ورکرز کو 10,000 روپے انہوں نے میڈم نے کہا ہے, تو اس کی ڈاکومنٹیشن کر کے تو اس کی بھی ہم ڈسٹریبیوشن شروع کر اسی سے ریلیٹڈ ایک ہے کہ 3 دن عید قربان کی آپ نے ویسٹ مینجمنٹ کے انتظامیہ نے سینٹری ورکرز نے 10,000 روپے تو سی ایم صاحب کی طرف سے صاحبہ کی طرف سے آ گئے. جو ٹھیکیدار ہیں وہ کیا سینٹری ورکر کو دے رہے ہیں اپنی طرف سے؟ پہلے میرا خیال ہے ایک سیلری ہوتی تھی سینٹری ورکر کے لیے عید کے دنوں میں, تو وہ جو ٹھیکیدار ہے پرائیویٹ وہ کیا دے رہے ہیں؟ جی بالکل, یہ سی او ایم ڈبلیو ایم سی کے ساتھ ڈسکس ہو گیا. وہ بورڈ کی میٹنگ کنڈکٹ کر کے اس میں اپنی فائنینشیل پوزیشن دے کے تو ان کے فورم سے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو کچھ دیں. اس میں ایڈ آن کر لیں, ورکرز کی جانب سے کہا بھی گیا آپ تک یہ بات پہنچانے کے لیے بھی کام تو کیا, لیکن جو حکومت پنجاب کی جانب سے جو بیسک سیلری کا اسٹرکچر ہے اس کی وائلیشن کی جا رہی ہے. 20,000 روپے دیے جا رہے ہیں, 22,000 روپے دی جا رہی ہے, حکومت پنجاب کی سیلری نہیں ہے جو کنٹریکٹر دے رہا ہے. تو اس مسئلے کو ذرا دیکھ لیں. تو یہ جی بالکل, میں ایک اور چیز بتاؤں گا کہ ہم لوگوں نے اس دفعہ انشور کیا ہے کہ عید کے ایام شروع ہونے سے پہلے ہمارے ایک ورکر کو, جتنی ہماری اسٹرینتھ ہے پورے ضلع کے اندر, کو تقریباً 6,000 کے قریب کام کر رہے ہیں, ہر ایک کو سیلری ملی ہے, اور جو منیمم بیسک گورنمنٹ نے سیلری رکھی ہوئی ہے اس کے مطابق ملی ہے. ہم نے سرٹیفکیٹس بھی لیے ہیں, میں نے خود جا کے انٹریکشن بھی کیا ہے. اس طرح کی کمپلینٹ ہے تو اس کی ہم انکوائری کر کے اس کو فکس کرتے ہیں. جی تو وہ قاسم پور کے مطالبات عید کے 3 ایام پہ بھی پانی نہیں تھا. اب اگر ہم صبح کی بات کریں تو پانی اتنا نہیں ہے کہ کسی کی پیٹی پہ چلا جائے. یہ وہ احتجاج کے لیے جو ہمیں بار بار کہہ رہے ہیں, ہماری ہر روز میٹنگ ہو رہی ہے, ہم جس سے باقاعدہ کہتے ہیں نشان نہیں کر دیتے ہیں جی قاسم کو نہر کے اوپر پینٹی ہے تو پتہ نہیں کتنے جگہ تک اس کا پانی. جی, ہم ایم ڈی واسا کو اس نے بھی کہہ دیا تھا, ہم جہاں کوئی اس طرح کا کوئی ریپیئر کا کام چل رہا ہے, یہاں نئی لائنیں ڈلنے کی وجہ سے کوئی اس طرح کا ایشو ہے, تو اس کا آلٹرنیٹ ایم ڈی واسا کو کہہ دیے, اس کے اوپر ورکنگ کر کے انشور کرے گا کہ پورے ضلع کے شہریوں کو ہمارا صاف ستھرا پینے والا پانی. زیرو ویسٹ کے حوالے سے جو آپریشن ہے عید کا اس ٹائم کمپلیٹ ہو چکا ہے. آپ کا جو ڈمپنگ پوائنٹس کو بھی کیا پہنچایا گیا تھا وہ بھی کمپلیٹ کر لیا سارا آپریشن؟ جی بالکل, ہم نے شہروں سے بھی اٹھا لیا, جو اینیمل ویسٹ تھی, جو ہمارے ٹی سی پیز تھے وہاں سے بھی اٹھا لیا. اب جو ہماری ٹرینچز تھیں اس کو پھر ہم جس طرح کرنا یہ ہے کہ الٹیمیٹلی وہ مستقل طور پہ ایک لانگ رن میں اس کا مسئلہ حل ہو جائے. بھی ٹرینچز پہ کام ہو رہا ہے تو ابھی چند گھنٹوں میں وہ بھی ہمارا مکمل ہو جائے. اچھا, اس بات کا کیا حل ہے کہ ویسٹ مینجمنٹ کے لوگ صفائی کرتے ہیں, خاص طور پہ مساجد کے لیے بہت اچھا کام کرتے ہیں, انہوں نے ڈالا کیا صفائی ہوتی ہے, لیکن وہ مثال ہے کہ واسا والے پانی کے لیے اس کا کیا حل ہے؟ اب جی بالکل, اس کے اوپر بھی ہم واسا کی بھی آپ کو اندازہ ہے کہ اس کے اوپر پرانی واسا کی لائنس ہیں, ہم لوگ اسٹڈی کر کے تو گریجولی اسکیمز لے کے آ رہے ہیں. ابھی بھی آپ نے دیکھا ہے کہ یہ ہم لوگ نوابپور روڈ سے چنگی نمبر 9 تک ہم نے واسا کی لائن ڈالی ہے. اس سے جو ہمارا شریف پورا, منصور آباد, وہ لو لائنگ ایریاز تھے, وہاں کی کنڈیشن بہتر ہوگی. اسی طرح سے جی بالکل, تو اس کے اوپر ہم گریجولی گورنمنٹ اس کے اوپر پیسے دے بھی رہی ہے, اور ہم آہستہ آہستہ انشاءاللہ ساری لائنیں ریپلیس کریں گے تو الٹیمیٹلی مسئلہ ہو جائے گا.